अस्सलाम वालेकुम हज़रात। नई वीडियो इश्क मेरा फरामोश की किस्त पेश खिदमत है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट सेक्शन में अपनी आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। उसने जलती हुई पेशानी पे जब हाथ रखा, रूह तक आ गई तासीर मसीहाई की परवीन शक। इश्क रुलाए तो आह तक भी ना निकले, बस वही हाल था उस नाजुक शहजादी का। सुर्ख होता चेहरा और बुखार से तपता वजूद, वो अपने कब्र में पड़ी बस रोए जाती थी। वो दुश्मन जान याद आता तो आंसू में रवानी आ जाती थी। नूरम बीबी खुदा के लिए कुछ तो खाल है। शुक्र का बह चलता तो कुछ गोल का पिला रही थी, जिससे वो पहले की तरह हंसने बोलने लग जाती। बी जान एक बार आई थी कमरे में, बस वो जो उसका भाई था, वो जो उसका मान था, वो दुनिया जान से नाराज़ ना जाने कहाँ गुम था। शुक्र ने उसका हाल देखा, कुछ सोचा था और चादर दुरुस्त करती खड़ी हो गई। उस मासूम लड़की की उसका दिल मोम हो रहा था। वो उसे इस सूरत हाल में नहीं छोड़ना चाहती। हवेली से निकलते हुए उसका दिल कांप रहा था। रात 9 बजे का वक्त था और पूरा इलाका अंधेरे में डूबा होता। शुक्रा ने सारी उम्र अंधेरे देखे थे, गरीबी के, गुलामी की। उससे भला ये अंधेरा क्या कहता? डर था तो बस गद्दारी का। उसका रुख सरकारी अफिसर के बले की तरफ था। ज़ोरा खातून ने तो काम छोड़ दिया जनाब, अब मुझसे और नहीं बना जाता आपकी बेगम, ज़रा किसी और मुलाजमा का बंदोबस्त कर लें आप। नूरदीन हाथ में कफगीर पकड़े उसको सुना रहा था। ऐद मीर को बीवी के नाम पे न जाने क्यों नूरम याद आ गई। ला हौला वला पढ़कर उसने सर झटका था। अच्छा यार, अभी तो कॉल कर लो, कुछ बहुत देर हो रही है। आरामदेह सूट में आराम से बैठा वो शख्स किसी का आराम सुकून सब छीन चुका था। तभी बाहर बैल हुई थी, वो भी ज़ोर शोर से। ऐद मीर टस से मस न हो, मुझे बता दे आप मैं इस घर का खानसामा हूँ या फिर चौकीदार या ड्राइवर। नूरदीन वही कफगीर वाला हाथ चलाता बाहर बढ़ा। और बीबी सुनो तो कहाँ रात का घुसी जा रही हो? वो जिस औरत को पीछे आ रहा था वो बहुत तेजी से उससे कदम उठाती आगे आ रही थी। तुम्हारे साहब से बात करनी है, किसी चमचे से नहीं। शुक्रा ने उसके कफगीर वाले हाथ को देखकर संजीदगी से कहा कि सामने बैठे ऐद मीर का कह का रोकना मुश्किल हुआ था। अब उस मंजर को देखा तो शुक्रा ऐद मीर रिहान को देख चुकी है। ऊंचा लंबा, शक्ल से बेइंतहा खूबसूरत नजर आता। वो मर्द उसके सामने है। मुझे लगा था बड़े हलाम हो रहे आपको मोहब्बत में। जिस पल मुझे पहचान लिया था वो बड़े एतमाद से बोली। ऐद मीर को कुछ गलत होने का एहसास शिद्दत से हुआ था। साहब आपको आते इल्हाम होते थे तो थोड़ी सी खबर उस मासूम लड़की की भी कर लेते जो इस वक्त ना मर पा रही है ना जी पा रही। शुक्रा की आंखों में आंसू है। क्या हुआ नूरम को? ऐद मीर एक झटके के साथ खड़ा हुआ कि नूरदीन जो अभी तक खामोश खड़ा था उसे देखकर सर झटक गया। और शुक्रा जब बोलना शुरू तो उसने नूरम का दर्द लहजे में बोल डाला। ऐद मीर का सर हाथ में गिर चुका था, वो सोफे पे बैठ चुका था। शुक्रा भी अब उसके सामने चादर ओढ़े खामोश बैठी थी। हमीदा और अफजल कब से हैं हवेली में? ऐद मीर ने कुछ देर बाद सवाल किया था। मुझसे बाद में ही आए थे, मेरा तो बचपन सब इधर गुजरा। शुक्रा ने खामोशी से बताया। आप मेरा एक काम कर सकती हैं क्या? वो उसे उम्मीद से देखकर बोला। आपके लिए नहीं, नूरम बेबी के लिए करूँगी। आप बोलें। ऐद मीर को अंदाज़ा हो चुका कि वो जो उसके लिए जान खतरे में डालकर यहाँ तक आ गई थी वो उसके लिए मुखलिस थी। मुझे नूरम से मिलना है, बस एक बार। ऐद मीर की गंभीर आवाज़ ने सन्नाटा पैदा कर दिया। क्या मतलब है आपको पता है? हाँ मुझे पता है। इससे पहले कि शुक्रा और कुछ बोलती ऐद मीर ने बात काटी। आप बस हवेली जाकर उसके कमरे की बाहर वाली खिड़की खोल दें, बाकी मैं संभाल लूँगा। वो अब शुक्रा को समझा रहा था। मुझे समझ नहीं आती, जब आपका मकसद पूरा आ गया, जब आप इन लोगों को दर्द दे चुके हैं तो अब क्या फ़ायदा उस हमदर्दी का? शुक्रा के जाने के बाद नूरदीन झट होकर बोला था। तुम्हें किसने कहा मेरा मकसद पूरा हो चुका? तुम जानते हो अच्छे से सब। वो उसे घूर कर बोला। लेकिन इस बार नूरम से मैं अपने नहीं उसके लिए मिलने जा रहा हूँ। ऐद मीर का दिल खाना खाने को नहीं था। उसने अफसुदगी से कदम कमरे में बढ़ा दिए थे और कमरे की खिड़की से लाग कर अरसे बाद सबको करते हुए उस लड़की को सोच रहा था। किस कदर चाहती थी वो उसे, सोचता तो उसकी मोहब्बत से मोहब्बत कर बैठता। आपको क्या लगता है मैं इस बेहुदा इंसान को माफ़ कर दूंगा बाबा? अरहमगान का चेहरा सबसे सुर्ख था। मैंने कब कहा माफ़ कर दो? जहांगीर खान के लहजे में जहर बोला। बस इंतज़ार करो, अभी उसने ताज़ा वार किया। अभी वो सब की नज़र में है। उसके साथ जो किया जाएगा वो हमारे गले का फंदा बन जाएगा। इसे सबक सिखाओ, मगर हौसले और सोच विचार के साथ। जहांगीर खान ने उसके कंधे पे हाथ रख कर कहा था और मर्दान खाने को बढ़ गए थे। ये हवेली में रात 10 बजे का वक्त था। अरमगान की खूबसूरत आंखों में सोच थी और दिमाग मुसलसल सोचों में मशगूल। उसकी बहन को इस्तेमाल किया गया। जब वो सोचता था दिमाग फटने लगता। अब जो मैं करूँगा ऐद मीर, तुम्हारी सांसें, तुम्हारी 7 नस्लें याद रखेंगी। वो नफरत से सोच रहा था।
کوئی بات تو ہے اس میں فیض، ہر خوشی جس پر لٹا دی ہم نے۔ ماتھے پہ کٹے بال اب کچھ لمبے ہو گئے تھے، اس لیے حرم کی کوشش ہوتی تھی ان کو کانوں کے پیچھے کر، جو ناکام ہو جاتی تھی اور وہ جھنجھلا جاتی تھی۔ ابھی بھی سفید شلوار قمیض میں ملبوس ریڈ اسکرف گلے میں ڈالے، بیگ کندھے پہ لٹکا وہ کلاس کی طرف بھاگ رہی تھی اور بال تانگ کر رہے تھے۔ اس واقعے گزرے 1 ہفتہ ہو چکا تھا۔ جیکسن غائب تھا اور ولید اس کو تلاش کرنے میں مگن، اور اس 1 ہفتے میں ولید افسن اسے کوئی 50,000 بار اظہار محبت کر چکا تھا۔ سنو حرم، میں نے وعدہ کیا تھا کائنات سے کہ تمہیں فوراً بتا دوں گا سب۔ تھوڑا جھجک کر کہتا وہ کس قدر پیارا لگا تھا، مگر حرم نے اسے جھڑک دیا تھا۔ ابھی پرسوں کی ہی تو بات تھی یہ۔ سنو، ہم بہت اچھے دوست ہیں، میں بس پڑھنا چاہتی ہوں، آخر پاکستان کا مانوں میں۔ وہ سر جھکائے کہہ رہی تھی۔ ولید اس پل خاموش ہو گیا تھا۔ اب بھی حرم سوشیالوجی ڈپارٹمنٹ جاتی ہوئی اس کو ہی سوچ رہی تھی۔ میری بات سن کر جاننا تم، وہ کہاں سے اس کے سامنے آیا تھا؟ حرم سمجھ نہیں سکی۔ کریم کلّہ کی خوبصورت شرٹ میں ملبوس، بال نفاست سے بنے، آج وہ خلاف معمول تھوڑا تیار لگ رہا تھا اور پیارا بھی بہت۔ سنو، تم جن ہو کیا؟ حرم نے دانت کچکچائے، حالانکہ مجھے دیکھ کر تمہیں کہنا چاہیے تھا۔ سنو شہزادے، ہو کیا؟ ولید نے مسکرا کر کہا۔ اور ہیلو، ذرا دور رہو مجھ سے۔ حرم نے آنکھیں دکھائیں، وہ اس کا ہاتھ پیار سے پکڑ چکا تھا۔ آس پاس سے گزرتے لوگ اپنے کاموں میں باتوں میں مشغول تھے۔ اگر وہ پاکستان میں کھڑا اس کا ہاتھ پکڑ کے کچھ کہہ رہا تو ضروری تھا اس پہ بے حیائی کو فتویٰ لگ جاتا، اور پرانے دور کی عورتیں دوپٹے منہ پر رکھ کر ضرور کہتی بڑا بے شرم زمانہ ہے، حالانکہ بے شرم زمانہ نہیں لوگ ہوا کرتے ہیں۔ حرم اس کو دیکھ کر سوچ رہی تھی اور اس کے ہونٹوں پہ مسکان آ گئی تھی۔ مسکرا رہی ہو؟ مطلب دل میرے ساتھ ہے؟ ولید کا چہرہ کھلا۔ جی نہیں، میں پنجاب کو یاد کر کے مسکرائی ہوں۔ اس نے دانت کچکچائے۔ ولید کو لگا اسے پنجاب سے جلن ہوئی ہو۔ شکر ہے اسے یہ پتہ تھا کہ پنجاب کوئی لڑکا نہیں، مجھے بات کرنی ہے تم سے۔ اب وہ اس کا راستہ روک کے کھڑا تھا۔ او سر ڈیوڈ، حرم نے جلدی سے کہا۔ ولید نے دیکھا اور وہ بھاگ کر اس کے پہلو سے نکلتی آگے بڑھ گئی تھی۔ انگلیاں پھیر میرے بالوں، میرا یہ درد سر نہیں آتا۔ جہاں وہ قدم رکھنے جا رہا تھا یہ وہ جگہ تھی جو اس کے لیے قبرستان ثابت ہو سکتی تھی۔ شکورہ نے بخار میں تپتی نورم کے کان میں کچھ کہا تھا جو اس نے سنا ہی نہیں تھا۔ وہ کھڑکی کے پٹ کھول کے جا چکی تھی۔ رات 2 بجے کا وقت تھا، چاند کے آخری دن تھے۔ یہ اظہار خان قبیلہ اندھیروں میں ڈوبا ہوا تھا جب اس نے نورم جہانگیر خان کے کمرے میں قدم رکھا تھا۔ مرکزی لباس میں ملبوس سرخ چرالی سامنے پڑی لڑکی قابل رحم نظر ہے۔ وہ آہستہ سے چلتا ہوا اس کے قریب آیا تھا۔ عائد میر کے دل میں افسوس تھا، یہ وہ لڑکی تھی جو اس سے محبت کی دعوے دار تھی، اور یہ وہی لڑکی تھی جس کے جذبات پہ قدم رکھ کے وہ اپنے مقصد کی طرف بڑھا تھا۔ کس کے جذبات کو پیروں تلے روند کر ان کا فائدہ اٹھانا کس قدر تکلیف دہ ہوتا ہے وہ سامنے پڑا وجود عیاں کرتا تھا۔ عائد میر نے اس کی جلتی پیشانی پہ ہاتھ رکھا تھا۔ وہ قسم سے اور کروٹ بدل لی۔ عائد میر کو وہ گرنا اس وقت جانور لگا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، جاگ میں ٹھنڈا پانی پڑا تھا۔ وہ الماری سے نورم کا لان کا دوپٹہ اٹھا لیا اور گیلا کر کے اس کے ماتھے پہ رکھنے لگا۔ اسے ہوش آ جانا چاہیے تھا۔ عائد میر بس یہی چاہتا تھا۔ نورم کی آنکھیں بند تھیں، گویا پورے جان سے روٹھی ہوئی ہو، اور سامنے بیٹھا مرد یہ بھول گیا تھا وہ کہاں موجود ہے۔ کروٹ بدلنے کی وجہ سے اس کے سنہری بال ماتھے پہ آ گرے تھے۔ عائد میر نے آہستہ سے اس کی پیشانی سے بال ہٹائے اور پٹیاں رکھتا رہا۔ کیلیفورنیا میں ایک بہت خوبصورت منظر انتظار میں تھا، دیکھنے والوں کے مسحور کن سا وہ منظر۔ UC بارکلے میں سوشیالوجی کی کلاس کے سامنے جو کھڑا چلا رہا تھا وہ اس یونٹ کا گرو مانا جاتا۔ سنو، تم مجھ پہ یقین کیوں نہیں کرتی؟ میں بتا رہا، اگر اس بار تم نے بہر آ کر میری بات نہ سنی تو میں اس پورے روم کو لاک کر کے چلا جاؤں گا اور پوری یونٹ کو تمہارے گھر لے آؤں گا۔ اور یونٹ کی اس کمرے میں بیٹھی لڑکیوں نے گھبرا کر اس نازک مزاج لڑکی کو دیکھا جو منہ بنائے بیٹھی تھی۔ سنو، تم چاہے پورے امریکہ کو بھی یہاں لے آؤ، میں تمہارا اعتبار کرنے والی نہیں، سمجھ آئی؟ وہ جو بنا اصلی لڑکی بولی تھی اس کے ماتھے پہ کچھ کٹے بال اڑ کے لبوں تک آ گئے تھے جسے اس نے بے نیازی سے ہٹایا۔ بس بہت ڈال لیا تم سے، اب نہیں۔ وہ اور زور سے چلائی۔ ہاں، مگر دل کانپا تھا آج بھی۔ یہ بات ہے تو چلو دیکھو پھر۔ اور پھر 1 2 3 4 5 اس لڑکے نے جس پہ آدھا UC بارکلے کا کرش تھا وہ وہاں اس کے کمرے کے دروازے پہ اسٹوڈنٹس کا ڈھیر لگا چکا تھا۔ اندر بیٹھی نازک مزاج لڑکی کا دل ہولہ، اس طرح تو وہ واقعی پورا امریکہ یہاں لے آئے گا۔ وہ میرا اعتبار نہیں کرتی، اسے بتا مجھے عشق ہوا ہے اس سے۔ وہ جو کسی سے سیدھے منہ بات نہیں کرتا تھا اب ایک ایک کو بتا رہا تھا، اور بہر سے آتی آوازیں مان جاؤ مان جاؤ۔ وہ لڑکی جو پاکستان کا مان تھے، سوشیالوجی ڈپارٹمنٹ میں اس نے اپنا سر ہاتھوں میں گرا لیا۔ وہ سوچتی تھی وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ آج آدھا کیلیفورنیا دیکھ رہا تھا کہ وہ تو بہت کچھ کر سکتا ہے۔ ڈین تک خبر پہنچی تو وہ پروفیسر جیمسن کو بتانے بھاگا، مگر تب تک وہ لوگ اپنا کام کر چکے تھے۔ وہ باہر ایک غصے بھری نگاہ سامنے بیٹھے
उस शहजादे जैसे लड़के पे डाले। तुम चाहते क्या हो आखिर? वो अब वाकई से तुमको चाहता, और ये बात पिछले 2 दिन में 10,000 बार बता चुका हूँ। वो अब उसके सामने घुटनों के बल बैठा था। लड़कियों ने अपने दिल पर हाथ रखे थे तो लड़कों ने उस लड़के को ऊंचा ऊंचा के देखना शुरू किया जिसका गुरूर उस मगरूर को घुटनों के बल ले आया था। तो तुमको एक चैलेंज देती हूँ मैं। हाँ कबूल है। उसके कहने से पहले वो बोल चुका था। सुन तो लो। वो घुराए, सुन लिया। वो मुस्कुराया। वो जिसका दिल धड़का था उस मुस्कान पे वो हरम रेहान थी, पाकिस्तान का मान। वो जो बिना सोचे उसके इश्क में मर मिटने को तैयार था। वो वलीद अफसन था, कैलिफोर्निया का मुंह बोला शहजादा। वो उसकी आंखों से आंखें चुरा रही थी, दिल को दिल से मिलाने से डर रही थी। वो नहीं जानती थी कि सामने खड़ा खूबसूरत सहर आंखों वाला लड़का कोई आम लड़का नहीं था, ना उसका इश्क। वलीद ने दिल खोल कर रखा और मोहब्बत के सारे मरहल सर हो गए थे। अब तो बस जवाब का इंतज़ार था। हराम ने देखा वो पूरी फौज लिए साथ खड़ा था। उसकी पलकें झुकी और वलीद का दिल, क्या मैं तुम्हें आजमा सकती हूँ? हराम पाकिस्तानी थे, इतना नरम दिल तो था कि उस पर आ जाता, मगर हीर की सरजमी से ताल्लुक़ रखने वाली लड़की उसे आजमा तो सकती थी। वलीद को बारिश फोबिया है, समझो 2 मिनट बारिश में खड़ा नहीं हो सकता। चिढ़ है इस बारिश से। कशफ की बात उसे याद है। प्यार करते हो ना मुझसे? हराम ने मासूमियत से कहा, हाँ दिलो जान से। वो दिल पे हाथ रख के झुका था और हुटन ऐसी हुई कि हराम के कान लार्ज उठे। तो अब ये इजहार मोहब्बत इस दिन करना जिस दिन बारिश है, और वो भी बारिश में, तब तक जब तक मैं हाँ ना बोल दूँ। मोहब्बत का देवता मुस्कुराया था इस शर्त पे, इस मान पे। वलीद अफसर का दिल आंखें झुके हुए था। उसे हर शर्त कबूल थी। ये एक आसान काम, मगर हरम रेहान उसे मुश्किल बनाने वाली थी। कबूल है मादम। वो अब उसे देखकर मुस्कुराया और पीछे खड़ी फौज ने बुलंद आवाज़ में बता दी कि वो सब भी साथ हो गए वलीद को देखने के लिए। ये मंजर यूसी बार्कले पे किस अदा से उतरने वाला था वो बस सोचा जा सकता था, और वलीद अफसन का बस नहीं चलता था कि वो हवाओं से जाकर बारिश के नवीद ले आए। ख़वातीन व हज़रात, वीडियो देखने का शुक्रिया। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ के अपडेट सबसे पहले मिल सकें। खुदा हाफिज़।